दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि माई ज़ोंग ऐप कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए सबसे पहले प्ले स्टोर से हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। प्ले स्टोर को ओपन किया और सर्च के ऑप्शन में माई ज़ोंग लिखा। माई ज़ोंग आ गया। ये माई ज़ोंग की ऐप आ गई जो मैंने पहले से इंस्टॉल की हुई है। तो चलिए इसको हम देख लेते हैं कि इसमें क्या चीज़ें हैं। तो हम माई ज़ोंग के आइकॉन पे जाएंगे, डेस्कटॉप पे माई ज़ोंग के आइकॉन पे जाएंगे। तो ये इसका आइकॉन है माई ज़ोंग ऐप का। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन और अब ये पूछ रहा है कि आप कौन सी लैंग्वेज में इसको यूज़ करना चाह रहे हैं, इंग्लिश में या उर्दू में। तो हम इसको इंग्लिश में जो है ओपन कर लेते हैं। इसकी लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। अब ये इसकी सारी ऑप्शन हमारे सामने आ गई हैं। तो सबसे पहले जो ऑप्शन आ रही है माई अकाउंट है, तो इस माई अकाउंट को हम समझ लेते हैं। माई अकाउंट को क्लिक करते हैं तो ये सारी ऑप्शन हमारे सामने आ गई। तो सबसे पहले नेम है, उसके बाद मोबाइल नंबर है, उसके बाद आपका बैलेंस है। आपको बैलेंस मालूम हो जाएगा कि आपका बैलेंस कितना है। बार बार बैलेंस चेक करने से आपके पैसे कटते हैं, लेकिन यहाँ पे बैलेंस चेक करने के कोई पैसे नहीं कटते। तो बैलेंस आसानी से चेक किया जा सकता है। और ये बैलेंस से इनकमिंग और आउटगोइंग कॉल जो है कब तक यूज हो सकती है, इसकी एक्सपायरी डेट क्या है, इसका ये जो है डेट लिखी हुई है 10/22/2017 को ये एक्सपायर हो जाएगा। और आपके पास फ्री रिसोर्सेज कौन से हैं ये भी इस पे लिखा हुआ है कि आपके पास फ्री रिसोर्सेज कौन से हैं। तो इसमें अगर आपके पास एमबी है तो एमबी भी आ जाएगा, एमबी आ जाएंगे कितने एमबी फ्री रिसोर्सेज हैं और कितने एसएमएस हैं और कितने मिनट्स इसमें आपको मिले हुए हैं। तो सबसे पहले ये हमारा जो पैकेज गुड नाइट ऑफर का 17,1732 MB है। दूसरा जो है ये इसकी एक्सपायरी डेट है कब तक एक्सपायर होगा। फिर दूसरा पैकेज है से 1722 MB है जो सुपर वीकली ऑफर है, जो इस डेट को एक्सपायर हो जाएगा। उसके बाद प्लान का नेम है कि इस प्लान का नेम क्या है। मैंने जो सिलेक्ट किया हुआ है अपने कॉल का, जो कॉल रेट्स वगैरह होते हैं उसका इकोनॉमी का पैकेज सिलेक्ट किया हुआ है, तो ये उसका जो है इकोनॉमी प्लान आ रहा है। उसके बाद एक्टिव प्रमोशंस कौन से हैं आपके, कौन कौन सी एक्टिव प्रमोशन हैं, डाटा वीकली 700 MB, गुड नाइट ऑफर और सुपर वीकली ऑफर वगैरह, इसमें आप ये सब चेक कर सकते हैं। तो दोबारा हम इसके होम पेज पे जाएंगे। तो दूसरे नंबर पे है यूसेज डिटेल। इसमें हम नंबर 2 पे इसको क्लिक कर लेते हैं और इसको समझ लेते हैं कि इसमें क्या है। इसमें सबसे पहले तो ये ग्राफ बना हुआ है कि आपके कितने MB है जो यूज हो चुके हैं और कितने MB है जो आपके बकाया है। जो रेड कलर के हैं जो यूज है 28% और 72% जो है इसके रिमेनिंग आपके बकाया है। तो ये हमने समझ लिया कि कितने ग्राफ क्या है। उसके बाद दोबारा हम इसके होम पेज पे जाएंगे तो इंटरनेट मैनेजर पे जाएंगे। इंटरनेट मैनेजर यहाँ जो है आपको बहुत सारी चीजें आपके सामने ये आ रही हैं। ये सब आप इनको यूज कर सकते हैं। उसके बाद दोबारा हम इसके होम पेज पे जाएंगे तो ब्रीफ हिस्ट्री है जो बहुत अहम जो है ये है। इसमें हम जो है देख लेते हैं कि इसकी हिस्ट्री, आप अगर कॉल की हिस्ट्री चेक करना चाहो, ब्रीफ कॉल हिस्ट्री, आपके तमाम कॉल हिस्ट्री की जो है इसमें आप मालूम कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसकी देखता हूँ, मैं कहता हूँ कि 17 मार्च की जो है हिस्ट्री आ जाए। ये इसमें अवेलेबल नहीं है तो मैं 19 की कर लेता हूँ। 19 की कॉल, ये देखिए अब 19 की कॉल की जो है हमारे सामने हिस्ट्री आ गई है। 19 तारीख 19 मार्च 2017 की हिस्ट्री हमारे सामने है। तो एक कॉल है 23 सेकंड है और 1.92 जो है ना रुपीज आपके खर्च हुए हैं। इसी तरह ब्रीफ SMS हिस्ट्री है, इसको भी हम यूज कर सकते हैं कि आपके SMS की हिस्ट्री सारी सामने आ जाएगी। इसमें इंटरनेट हिस्ट्री है,
اس کو بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ انٹرنیٹ کتنا یوز ہوا ہے اور کون کون سے دن میں ہوا ہے اور کتنے کتنے چارجز اس میں لگے ہیں. تو یہ انٹرنیٹ کی ہسٹری آ گئی. تو ہم ہسٹری بھی اس پہ بآسانی سے چیک کر سکتے ہیں. تو اب دوبارہ ہم اس کے ہوم پیج پہ جائیں گے تو بنڈل اور پیکجز میں چلے جائیں گے. اس میں بنڈل اور پیکجز بڑا عام ہے. کال بنڈلز یہ آپ کے سامنے آل ان ون کے تمام پیکجز اس کے ساتھ آپ کے سامنے ہیں. ان کو ہم یوز کر سکتے ہیں اور ایکٹیو کر سکتے ہیں اور اپنے موبائل پہ بنا چارجز لگا سکتے ہیں اور بنا ہدایات کے لگا سکتے ہیں. تو یہ سب سے ایکٹیو کرنے کے لیے جسٹ ایکٹیویٹ کا جو بٹن ہے اس کو کلک کریں گے تو آپ کے اگر موبائل میں اس پیسے اس پیکج کے مطابق ہوں گے تو خود بخود یہ پیکج ایکٹیو ہو جائے گا کال بنڈل کا. اور اس کے بعد ایس ایم ایس بنڈل ہیں. یہ سارے ایس ایم ایس بنڈل آپ کے سامنے ہیں. تو یہ ایس ایم ایس بنڈل بھی جسٹ ون کلک پہ ایکٹیویٹ کریں گے تو ایکٹیویٹ ہو جائیں گے. انٹرنیٹ بنڈلز ہیں. یہ تمام انٹرنیٹ بنڈلز یہ آپ کے سامنے ہیں. ویکلی سب یہ انٹرنیٹ بنڈل آپ کے سامنے ہیں. یہ جسٹ ون کلک پہ آپ کا جو ہے ایکٹیو ہو جائے گا. اس کے بعد ایم بی بی کے بنڈل ہیں. یہ جو آپ کے سامنے ہیں. یہ سارے جو ہے آپ ایکٹیو کر سکتے ہیں ون کلک پہ. انٹرنیٹ سم کے جو پیکجز ہیں یہ سارے آپ کے سامنے ہیں. زوم کے انٹرنیٹ سم کے پیکجز آپ کے یہ سارے سامنے جسٹ ون کلک پہ آپ اس کو پیکج آئی ڈی ڈی کے بنڈلز ہیں. اس کے بعد پیکجز ہیں. اس میں پیکجز ہیں زوم کے پیکجز. یہ سارے آپ کے اکانومی پیکج یہ وہ کال ڈیٹ کے پیکجز ہیں جو آپ کے پیکجز ہیں جو آپ پیکج یوز کر سکتے ہیں. عام کال کی جو ہے پیکجز جو عام یوز ہوتے ہیں پیسے وہ ہے. یا آپ یہ زونگ 20 پیکج استعمال کر سکتے ہیں. سرکل پیکج استعمال کر سکتے ہیں. زونگ 30 پیکج اور فلٹر پیکج اور اکانومی پیکج وغیرہ یوز کر سکتے ہیں. اور ایک اس میں آپشن یہ بہت پیاری آپشن ہے ڈی ایکٹیویٹ. ڈی ایکٹیویٹ کی آپشن ہے جس میں آپ کا کوئی بھی پیکج ہوا ہے. ہوتا کیا ہے کہ آپ کا پہلے والا پیکج ہوا ہوتا ہے تو نیا پیکج نہیں ہوتا. اور یا آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے موجود ہو تو پہلے والا پیکج جو خود بخود ایکٹیو ہو جاتا ہے اور آپ کے پیسے کٹ جاتے ہیں. لیکن آپ جو ہے اس پیکج کو ایکٹیویٹ کرنا نہیں چاہتے لیکن پھر بھی وہ پیکج ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے آپ کو پہلے والا پیکج ڈی ایکٹیو کروانا پڑتا ہے. تو یہ اس کے لیے آپ کو ہیلپ لائن پہ فون کرتے ہیں. آپ بہت سارے ہیلپ لائن پہ فون کر کے آپ بند کروانا چاہتے ہیں. تو اس میں بہت آسان ہے کہ آپ ڈی ایکٹیویٹ کے بٹن کو یہ آپ کے پیکج سامنے سپر ویکلی میرے 3 پیکج ہیں. سپر ویکلی آفر 2 GB ویکلی پریمیم بنڈل اور گڈ نائٹ آفر 3 پیکج چل رہے ہیں. اب میں اگر کسی بھی اس کو ڈی ایکٹیو کرنا چاہتا ہوں تو ڈی ایکٹیویٹ کے نمبر بٹن پہ جو ہے کلک کروں گا تو ڈی ایکٹیویٹ ہو جائے گا. تو یہ بڑی پیاری آپشن ہے. دوبارہ ہم اس کے ہوم پیج پہ جائیں گے اور وی ایس کے آپشن میں جائیں گے. تو اس میں جو ہے ایس ایم ایس کے بنڈلز آپ ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. یہ سارے ایس ایم ایس کے بنڈل ہیں. اس کے بعد ڈائل ٹونز وغیرہ کے جو بنڈل ہیں اس میں ایم سی اے کے بنڈل ہیں. ایم سی اے کے آپ جو اس میں آپ بنڈل ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. تو دوبارہ اس کے ہوم پیج پہ جائیں گے ہم. تو اس کے کارڈ ریچارج کی آپشن بہت پیاری کی آپشن ہے. اس میں آپ کو کارڈ ریچارج کرنے کے لیے ہیلپ لائن پہ رابطہ نہیں کرنا پڑے گا. کوئی کوڈ وغیرہ معلوم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جسٹ آپ نے اپنا جو ہے 16 نمبر والا کوڈ جو ہے اس میں جو اسکریچ کارڈ کا کوڈ ہے وہ اس میں آپ نے پٹ کرنا ہے اور سبمٹ کر دینا ہے. تو آپ کا جو ہے بیلنس اس میں ایڈ ہو جائے گا. تو یہ بڑی پیاری آپشن ہے. آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد انٹرٹینمنٹ ہے. انٹرٹینمنٹ میں آپ ویڈیو کے جو ہے زونگ سینما ہے, زونگ موبائل تھیٹر ہے, زونگ موبائل ٹی وی ہے. اس کو بھی آپ ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اور اس کے چارجز بھی یہاں پر آپ معلوم کر سکتے ہیں. اور گیم ہے تو گیم والے کھانے میں یہ گیم جو لکھا ہوا ہے گیم والے میں یہ آپ گیم میں جو ہے نا یوز کر سکتے ہیں. اور ان کے یہ پیکجز بھی یہ آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں. دوبارہ ہم اس کے ہوم پیج پہ جائیں گے اور اس کے بعد ہم بیکم زونگ یوزر میں جاتے ہیں. بیکم زونگ یوزر میں جاتے ہیں تو اور یہ آپ کے سامنے آپشن ہے بیکم زونگ یوزر. اس کو آپ حاصل کرنے کے لیے جو ہے اس کو فل کر سکتے ہیں. نیم ہے, ای میل ہے, موبائل ہے, سٹی ہے, آرڈر ہے, ڈیلیوری ہے, یہ سارے سبمٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد
बुक 4G डिवाइस। आप 4G डिवाइस अगर बुक करवाना चाहते हैं और विद पैकेज, तो ये फॉर्म जो है आपको फिल करना पड़ता है। जो सबसे पहले नेम है, ईमेल है, मोबाइल है, सिटी है, लोकेशन है, डिवाइस है। आप डिवाइस सेलेक्ट कर सकते हैं इनमें से कौन सी डिवाइस है। और उसके बाद इसमें बंडल भी, आप ये देखें सारे बंडल सामने आ गए हैं। विद बंडल के आप 4G की डिवाइस आपको आपके घर पे रिसीव हो जाएगी। तो ये अब हमने देख लिया। और फाइंड अस में आप फाइंड कर सकते हैं, यहाँ कॉर्नर पे लॉग आउट है, आप इसको लॉग आउट भी कर सकते हैं। तो आज हमने सीख लिया है कि कैसे जोंग की ऐप इस्तेमाल करते हैं, और ये बहुत यूजफुल और बहुत अच्छी ऐप है। इसको यूज करें, इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा और आपको मजा आएगा। मजीद हमारी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल लव कैट फॉर यू, और लाइक करना मत भूलिएगा, और शेयर भी करें, और विजिट करें हमारा फेसबुक पेज लव कैट फॉर यू। अब आपसे इजाजत चाहता हूँ, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।